बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाह सुब्हानहु व तआला इन्ना अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्या लअल्लकुम ताक़िलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। व क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न हाज़ल क़ुरआन उन्ज़िला अला सबअति अहरुफ़िन फ़क़रऊ मा तयस्सर मिन। अल्लाह रब्बुल आलमीन का एहसान है कि जिस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें कुरान पाक की इतनी बड़ी दौलत से नवाजा है। पिछली किस्त में हमने शान नुज़ूल के बारे में बात की थी और असबाब नुज़ूल, शान नुज़ूल ये क्यों कर ज़रूरी है। तो आज इंशाअल्लाह बात होगी कुरान पाक को हम कितने लहजों में पढ़ सकते हैं। ये एक मारिकतुल आरा बहस है जिसकी बहुत तवील बहसें हैं, किताबों की किताबें इसमें भरी पड़ी है सिर्फ इस एक टॉपिक पर, लेकिन इसको हम मुख्तसरन अल्फाजों में समझाने की कोशिश करेंगे। और मैं चाहता हूँ उन इल्मी इख्तिलाफ़ों को भी और अक़ली इख्तिलाफ़ों को बालाए ताक रख कर सिर्फ़ उसका ख़ुलासा पेश किया जाए कि जिससे कम वक्त में हमें एक बहुत बड़ा फ़ायदा आ जाए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये हदीस फरमाई कि इन्ना हाज़ल क़ुरआन उन्ज़िला अला सबअति अहरुफ़िन, यकीनन अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान पाक को जो नाज़िल किया 7 हरूफों पर नाज़िल किया। फ़क़रऊ मा तयस्सर मिन, जो आपको उनमें से आसान लगे आप उसी को पढ़ लीजिए। यहाँ पे एक बात हमें समझनी है कि इन 7 हरूफ से क्या मतलब है। कुछ हज़रात ने कहा 7 हरूफ से मतलब कुछ सारी इल्मी इख्तिलाफ़ है, लेकिन जो असल राजिह कौल है, जो आखिर पे उसका जो लुब्बे लुबाब निकलता है, खुलासा निकलता है, वो ये है कि इससे मुराद है कि ये 7 कबाइलों के और 7 तुरुक से हम इसको पढ़ सकते हैं। ऐसा क्यों हुआ? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम एक मरतबा जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ ला रहे हैं और फरमा रहे हैं कि हमने कुरान पाक को एक हरफ पर नाजिल किया, यानी एक ज़ुबान में इसको नाजिल किया और एक लहजे में नाजिल किया। हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापस जवाब दिया कि अल्लाह ताला मुझे माफ़ फरमाए, ये मेरी उम्मत के लिए बहुत मुश्किल है। तो फिर हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम वापस गए, फिर तशरीफ़ लाए, फिर फरमा रहा है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 2 हरफ पर नाजिल किया, आपने फिर ये अल्फाज पे मुसलसल ऐसा हुआ। तो चौथी मरतबा जब हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु व तस्लीम आए, उनने फरमाया कि हमने इस कुरान पाक को 7 हरूफ पर नाजिल किया। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को कबूल कर लिया। और 7 हरूफों का मतलब क्या है? जैसे कि एक बहुत बड़ा इलाका हो, एक बहुत बड़ा खिता हो, लेकिन उसमें क्या होता है कि हर 40 किलोमीटर के बाद या कुछ फासले के बाद हर ज़ुबान के अंदर एक तग़य्युर आ जाता है, तब्दीली आ जाती है। एक अल्फाज वही होता है लेकिन उसी को दूसरे तरीके से पढ़ लेते हैं। वो दूसरा तरीका वो 40 किलोमीटर के अंदर जो दूसरे लोग आते हैं उन्हें वो अल्फाज अदा ही नहीं होता अपनी ज़ुबान से। मिसाल के तौर पर अगर हम कश्मीरी ज़ुबान की बात करें, हम कहते हैं अगर किसी को कहीं जाना हो तो हम उसे कहते हैं कि मुझे वहाँ जाना है, तो हम कहते हैं हमें होर जाना है, होर। इसी तरह अगर हम इसको थोड़ा और साउथ में जाएंगे तो वहाँ कहेंगे हमें होड़ जाना है। होर और होड़ दोनों का मतलब तो एक है, लेकिन लहजा और ज़ुबान की अदायगी कुछ और है। जैसे हम उर्दू की ज़ुबान में हम किसी को कहते हैं कि आप आइए, तो ये एक अदब के तरीके से कहते हैं। इसी तरह आप थोड़ी दूर और गांव में जाएं वहाँ के, तो वहाँ हम जाए कहते थे आओ, तो ये जो लफ्ज़ एक ही है, आओ आइए लफ्ज़ एक है, लेकिन अल्फाजों का जो ये चुनाव और ये ज़ुबान ज़द ये अल्फाजों का इस तरह हो जाना, इसी को लहजे कहते हैं। इन्हीं लहजों के मुताबिक ये कुरान पाक जो 7 हरूफों पर नाजिल हुआ, इसका मतलब यही हुआ कि ये 7 लहजे हैं, ये 7 तरीके हैं किरात के। उसमें जो कबीले 7 कबीले हैं जिनको हमारी मुफस्सिरीन ने भी बयान किया है, वो 7 कबीले हैं कि जैसे उनके अंदर है कुरैश है, हुज़ैल है और रबिया है, वगैरह वगैरह कबाइल ऐसे हैं कि जिनके ऊपर ये इस तरह की आयतें वो इस तरह के तरीके से वो पढ़ सकते हैं। असल में उनके ज़ुबान पे अल्फाज कुछ होता था, क्योंकि उनकी ये ज़ुबान थी, अरबी ज़ुबान थी, लेकिन यही 40 किलोमीटर और दूसरे कबाइलों के अंदर जो फ़र्क होती थी, तो उनकी ज़ुबान ज़द व अल्फाज नहीं होते थे। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको ये आसानी दे दी है कि आप इस लहजे से भी पढ़ सकते हैं। उस लहजे का मतलब क्या है वो हमें समझना है। असल में जहाँ पे मद करनी हो, लंबा करना हो,
وہاں پہ کہیں کہیں قبیلے اختصار کرتے تھے، قصر کرتے تھے، کہیں ادغام کرنا ہوتا ہو تو وہ وہاں اظہار کرتے ہیں، کہیں پیش پڑھنا ہوتا ہے تو وہاں ان کی زبان میں اس کو زبر پڑھ لیتے ہیں۔ جیسے ہم سورہ فاتحہ کو لے لیتے ہیں، ایک قرات ہے جو سب کے یہاں مشہور، جو ہم سب پڑھتے ہیں، جو قرات حفص ہے اور جو قریش کی زبان ہے، جس پر قریش کی زبان پر حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے اس قرآن پاک کو جمع کیا گیا، اخیر میں تمام اختلافوں کو بالائے طاق رکھ کر ایک زبان پر، یعنی جس زبان میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن پاک نازل ہوا، جس قبیلے کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، اسی قبیلے کے اوپر اس کو جمع کیا گیا، وہ وہی ہے جو آپ اور میں اس وقت قرآن پاک پڑھتے ہیں۔ جیسے ہم پڑھتے ہیں الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، تو یہ قریش کی زبان ہوگی۔ اب اسی کو دوسرے حرف پر دوسری قرات میں اگر پڑھ لیتے ہیں تو وہ پڑھ لیتے ہیں دوسرے طریقے سے، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، تو یہاں مالکی سے ملکی، کہیں اہدنا الصراط المستقیم کی جگہ اہدنا الصراط المستقیم، غیر الصراط الذین انعمت علیہم زیر ہے، تو کہیں قراتوں میں آتا ہے صراط الذین انعمت علیہم۔ ان 7 حروف کا مطلب یہی ہے۔ پھر تمام کو چھوڑ کر صرف ایک قرات پر جو اکتفا کیا گیا، جس پر پوری امت کا اجماع ہے، پوری امت جس کو پڑھ لیتی ہے، وہ یہی ہے جو قریش کی زبان ہے، جو ایک حرف پر قرآن پاک کو نازل پہلے کیا گیا۔ لیکن جو یہ 7 قراتیں اور 6 قراتیں اور ہے، ان قراتوں میں پڑھنا جائز ہے، ان قراتوں میں پڑھ سکتے ہیں، لیکن وہی پڑھ سکتا ہے جسے ان 7 قراتوں کا علم ہو، جو ان قراتوں کو جانتا ہو، جسے یہ علم پتہ ہو، حفص قرات سے واقف ہو، وہ جزری قرات سے واقف ہو، وہ تمام ان قراتوں سے واقف ہو جو قرات ان کے اندر آ جاتی ہے، ان قراتوں میں بھی پڑھنا جائز ہے اور ان قراتوں میں پڑھنا بھی جائز ہے۔ اس میں جو اختلاف ہے، جس اختلاف کو اگر ہم اس کو سمجھنے کی کوشش بھی کریں کہ یہ اختلاف ہوا، یہ سب باتیں حروف کا کیا مطلب ہے، تو اس میں ایک علمی اختلاف وسیع اتنا ہے کہ ہم پیچ و خم میں پڑ جائیں گے، اور اس اختلاف کے پیچ و خم میں ایسے پھنس جائیں گے تو غالباً ایک گھنٹہ اس میں لگ جائے گا، پھر بھی وہ مکمل نہیں ہو جائے گا۔ لیکن خلاصہ ہمارے پاس یہی ہے کہ یہ جو قراتیں ہیں، 7 قراتوں کا مطلب ہے، آپ نے سنا ہوگا سبع قاری ہوتا ہے جو 7 قراتوں کا مالک ہے، اس کا مطلب یہ ہے 7 لہجے اور 7 طریقے جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے لیے آسانیاں امت کو دے دی ہے، اور بالخصوص و عرب کے لیے، تو ان کے لہجوں میں بھی ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی گناہ و کباط نہیں ہے۔ جو پھر اتحاد کیا گیا ایک قرات کے اوپر پڑھ لینا ہے، اس قرات کا مطلب ہی ہے وہ قریش کی زبان اور قریش کے لہجے پر ہے، جس کا منشا بھی پہلا یہی ہے کہ جو حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے تو ایک حرف پر، ایک قرات پر، ایک زبان پر، ایک قبیلے پر نازل کی گئی، اور جس قبیلے میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے، اسی قبیلے پہ میں اسے نازل کیا گیا، اور اسی پر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے جب قرآن پاک کو دوبارہ حضرت عثمان نے اس کو جمع کیا، پھر ان تمام مصاحفوں کو چھوڑ دیا گیا، صرف ایک مصحف کو جو تمام عرب کے اندر اور عجم کے اندر پھیلا دیے گئے کہ اسی پر اکتفا کیا جائے گا، اور آج آپ اور میں وہی قرآن پاک اسی لہجے میں، جس لہجے میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا، آپ اور میں اسی میں قرات پڑھ لیتے ہیں۔ 7 احرف کا مطلب یہی ہوا۔ اللہ رب العالمین ہمیں صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ رب العالمین ہمیں اس کتاب مبین سے فیض یاب فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔